अस्सलाम वालेकुम। बैज़त जिलानी, प्रोग्राम बियॉन्ड विद बैजत, मेरे साथ शबीर जिलानी। जैसा कि आप जानते हैं कि जब भी शबीर जी हमारे साथ होते हैं तो उसका मकसद ये होता है कि हम इमिग्रेशन के बारे में कुछ नई बात करें जो हमें मालूम हुई हो। हुआ क्या कि गुज़श्ता दिनों, ये बात है कोई 17 दिसंबर 2025 की, कि अमेरिका के सदर ने एक नया हुक्मनामा जारी किया जिसके तहत अमेरिका का ट्रैवल बैन यानी सफरी पाबंदियां जो हैं अमेरिका के लिए, वो दोबारा नाफिज कर दी गई। और न सिर्फ नाफिज कर दी गई बल्कि ज़्यादा कर दी गई, ज़्यादा मुल्कों के ऊपर इनका इत्तलाक होने लगा। तो हमने ये पूछा शबीर जिलानी साहब को, ये सवाल बताया कि आप इसके ऊपर प्लीज़ आप कुछ तहकीक करके, रिसर्च करके मालूमात इकट्ठी करें और फिर हमें बताएं ताकि हम अपने नाजरीन को इसके बारे में मुकम्मल तफसील से आगाह कर सकें। तो शबीर जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। एज़ यूजुअल आपने हमारे नाजरीन के कहने पर जो मुख्तलिफ़ चीज़ें वो जानना चाहते हैं, आपने उसके ऊपर काम किया और अब आप कुछ मालूमात हमारे लिए लाए हैं और ये नए सफरी पाबंदी यानी ट्रैवल बैन के बारे में है। तो क्या इसका पस मंज़र क्या है, ज़रा तफसील से कुछ बताइएगा हमारे सुनने वालों को। बहुत शुक्रिया बैजत। असल में बात यह है कि सदर ट्रंप के इस ताज़ा हुक्मनामे के बाद अमरीकी ट्रैवल बैन की जद में आने वाले ममालिक की तादाद 19 से बढ़कर 39 हो गई है। और यानी तकरीबन 2 दर्जन मजीद ममालिक के शहरियों के लिए ये सूरत हाल हो गई है कि अमरीका आना या तो मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है या फिर जुज़वी पाबंदियों के तहत महदूद कर दिया गया है। हुकूमत का मौक़िफ़ है कि इन ममालिक में शनाख्ती निज़ाम कमज़ोर है और वीज़ा ओवरस्टे ज़्यादा हो रहे हैं। अच्छा। सिविल रिकॉर्ड नाकाबिल एतमाद हैं। दहशत गर्दी, बदउनवानी और मालूमात के तबादले में ताउन की कमी है और यही वजूहात हैं कि कौमी सलामती के लिए इन्हें ख़तरा महसूस किया जा रहा है। तो ज़ाहिर है कि किसी भी मुल्क के लिए अपनी कौमी सलामती को देखना और उसकी के लिए इक़दामात उठाना बहुत ज़रूरी होता है। और यही वजह है कि ये मुख्तलिफ़ अंदाज में जो सोचा जा रहा है मुख्तलिफ़ मुल्कों के बारे में, मुख्तलिफ़ कौमियतों और शनाख्तों के बारे में। तो ज़रा तफसील तो बताइएगा कि किन ममालिक पर मुकम्मल पाबंदी नाफिज की गई है, क्योंकि मुझे ये मालूम है कि कुछ ममालिक हैं जिन पर मुकम्मल पाबंदी है, सफरी पाबंदी, और कुछ ममालिक हैं जिन पर जुज़वी तौर पर ये पाबंदियाँ आयद हुई हैं। बिल्कुल, जिन ममालिक में शहरियों पर मुकम्मल ट्रैवल पाबंदी आयद की गई है उनमें दीगर ममालिक के अलावा अफगानिस्तान, बर्मा जिसे म्यांमार भी कहते हैं, ईरान, लिबिया, सोमालिया, सूडान, शाम और यमन भी शामिल हैं। और एक इंतहाई अहम नुकता ये है बहजत कि फ़लस्तीनी अथॉरिटी के जारी करदा सफरी दस्तावेज़ात रखने वाले अफराद भी इस मुकम्मल पाबंदी में शामिल कर दिए गए। तो इसका मतलब तो ये हुआ ना कि न सिर्फ मुख्तलिफ ममालिक बल्कि शनाख्त भी इसमें शामिल है, कौमियत भी इसमें शामिल है। तो चलिए, ये तो बात हुई उन मुल्कों पर जिन पर मुकम्मल सफरी पाबंदी थी। अब बताइए ज़रा उन ममालिक के बारे में भी जिन पर जुज़वी पाबंदियाँ आयद की गई हैं। जी, जुज़वी पाबंदियाँ जो हैं ये बहुत से ममालिक पर आयद की गई हैं। जैसे हमने अभी बताया, इन ममालिक में क्यूबा है, तंजानिया है, वेनेज़ुएला है, ज़ाम्बिया, ज़िम्बाब्वे और इसके अलावा और भी कई ममालिक हैं। और एक खुसूसी केस है तुर्कमानिस्तान का, जहां इमिग्रेंट वीज़ा पाबंदी बरकरार रहेगी। अच्छा। लेकिन नॉन इमिग्रेंट वीज़ा जैसे विजिट वीज़ा है, स्टूडेंट वीज़ा है, अच्छा, इस पर से पाबंदी हटा दी गई है। अच्छा, तो ये पाबंदियाँ नाफिज कब से हो रही हैं? क्योंकि बहजत ये तमाम पाबंदियाँ 1 जनवरी 2026 से नाफिजुल अमल होंगी। तहम हुकूमत ने चंद इस्तिस्नात भी रखे हैं, यानी जिनके पास ग्रीन कार्ड हैं, पहले से मौजूद वीज़ा है, सिफारतकार हैं, मखसूस वीज़ा कैटेगरीज हैं, कौमी मफाद में आने वाले मुसाफिर हैं और केस बाय केस वेवर की सहूलत भी इसमें मौजूद है। लेकिन हकीकत ये है कि वेवर हासिल करना निहायत मुश्किल होता है। चलिए, इसके बारे में हम मज़ीद बात करेंगे किसी और प्रोग्राम में कि जब वीज़ा लेना होता है या वीज़े के ऊपर पाबंदी अगर कोई को हटवाना हो तो उसकी क्या सूरत हो सकती है, इसके बारे में हम बाद में बात करते हैं। तो
یہ بات تو ہوئی ان بیرونی سفر کے بارے میں یا ان ملکوں کے بارے میں جن پر سفری پابندیاں یا تو مکمل طور پر یا جزوی طور پر عائد کی گئی ہیں. لیکن بات ایک اور بھی ہے، تشویشناک پہلو اس کا یہ بھی ہے کہ یہ صرف بیرونی سرحدیں نہیں ہیں اس کی زد میں آئی، بلکہ بات ہو رہی ہے امریکہ کے اندر سفر کرنے والے مسافروں کی بھی. اس کی کیا صورت ہے؟ بالکل درست کہہ رہی ہیں، یہ واقعی ایک خوفناک اور غیر معمولی پیش رفت ہے. جی. مارچ سے ایک خفیہ پروگرام کے تحت ٹرانسپورٹ سیکیورٹی ایڈمنسٹریشن، جسے ہم TSA کے نام سے جانتے ہیں، جی. ہفتے میں کئی بار تمام ہوائی مسافروں کی فہرست امیگریشن اینڈ کسٹمز انفورسمنٹ، یعنی جسے ہم آئس کہتے ہیں، ان کو فراہم کر رہی ہے. اچھا. اور آئس پھر ان ناموں کو اپنے ڈیپورٹیشن ڈیٹا بیس سے میچ کرتی ہے، اور اگر کوئی نام فلیگ ہو جائے تو امیگریشن افسران ہوائی اڈے پر اسے فوری طور پر گرفتار کر لیتے ہیں. گرفتار کیا جاتا ہے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب ہم اندرون ملک سفر کرتے ہیں، یعنی امریکہ کے اندر بھی جب ہم سفر کر رہے ہیں، تو اس سفر کرنے والوں کے لیے بھی نگرانی کی جا رہی ہے، کہا جا سکتا ہے یہ. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں آپ. اور میڈیا اطلاعات کے مطابق اسی پروگرام کے نتیجے میں بوسٹن ایئرپورٹ سے ایک کالج طالبہ تھیں، این لوسیا لوپیز ڈلوزا. ان کو گرفتار کیا گیا اور صرف 2 دن کے بعد انہیں ہونڈورس ڈپورٹ کر دیا گیا. اچھا، یہ بوسٹن کے ایئرپورٹ سے ہوا. جی. اور ایک سابق آئس افسر کے مطابق ان کے علاقے میں 75% فلیگ ہونے والے کیسز میں گرفتاریاں ہوئی ہیں. تو اس سلسلے میں حکومت کوئی موقف اپنا دیتی ہے؟ سٹینڈز کیا ہے؟ حکومت کیا کہتی ہے کہ ایسا کیوں کیا جا رہا ہے؟ ہاں بہت. ہوم لینڈ سیکیورٹی کے ترجمان ہیں ٹریشیا میکلوگلن. وہ کہتی ہیں کہ جو لوگ غیر قانونی طور پر امریکہ میں ہیں ان کے لیے پیغام واضح ہے. اگر آپ پرواز کر رہے ہیں تو وہ پرواز صرف خود کو ڈپورٹ کرنے کے لیے ہوگی. مطلب یہ ہے کہ اگر آپ کو ڈپورٹ کر دیا جائے تو آپ صرف اس صورت میں ہی سفر کر سکتے ہیں. جی. تو لیکن انسانی حقوق کی تنظیمیں بھی تو موجود ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پر امریکہ میں رہتے ہوئے خاص طور پر جب ایسے کوئی بھی مسائل ہوتے ہیں جن کا انسانوں کے ساتھ تعلق ہوتا ہے یا ان کی ویلفیئر، فلاح و بہبود کے ساتھ ان کا تعلق ہوتا ہے، تو وہ بھی بڑی تیزی کے ساتھ سامنے آتی ہیں اور اپنا موقف دیتی ہیں. تو کیا انسانی حقوق کی تنظیموں نے اس بارے میں کچھ نہیں کہا؟ بالکل کہا ہے. انسانی حقوق کے کارکن اس پروگرام کو خوف پھیلانے کا ہتھیار قرار دے رہے ہیں. اور ہیومن رائٹس فرسٹ کی سینئر ڈائریکٹر ہیں رابن برنارڈ. وہ کہتی ہیں کہ یہ پروگرام کمیونٹیز کو دہشت زدہ کرنے کی کوشش ہے. لوگ اپنے گھروں سے نکلنے سے بھی خوف زدہ ہو جائیں گے کہ کہیں بغیر سنے سمجھے ملک بدر نہ کر دیے جائیں. تو یہ کافی تشویش کی بات ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اندرون ملک سفر کرتے ہوئے بھی بہت ساری باتوں کا خیال رکھنا پڑتا ہے. مجھے معلوم ہے کہ وقتاً فوقتاً کچھ نہ کچھ چیزیں سامنے بھی آتی ہیں، خاص طور پر یہ جو ایک حقیقی شناخت کی بات ہوئی تھی. آپ کو یاد ہوگا کہ جب پہلے تو اس کے بارے میں کافی نرمی کی گئی، رکھی گئی گزشتہ سالوں کے دوران، لیکن اب اس کے لیے نہیں ہے. اس میں یہ ہے کہ لائسنس بھی بنانا شامل تھا جس میں آپ کا سارا وہ ڈیٹا شامل ہوتا ہے. اور وہ کہتے ہیں کہ اگر وہ آپ کے پاس نہیں ہے اس طرح کا لائسنس تو پھر آپ کو اپنا پاسپورٹ بھی لے جانا پڑے گا، ساتھ رکھنا پڑے گا. تو اس طرح کی بہت ساری چیزیں ہیں جن کے بارے میں وضاحت بھی ساتھ ساتھ کی جا رہی ہے. لیکن آپ صحیح کہہ رہی ہیں کہ پہلے ڈرائیور لائسنس جو بنتے تھے وہ ایک شناخت کے طور پر قبول کیے جاتے تھے. پھر یہاں پالیسی تبدیل ہوئی جس میں شناختی کارڈ، خصوصی شناختی کارڈ جو ہے نا وہ بنوانے ضروری ہو گئے، کیونکہ ان کے بغیر آپ سفر نہیں کر سکتے تھے. اگر آپ کے پاس پرانا شناختی کارڈ ہے، ڈرائیورز لائسنس ہے، تو پھر اس کے ساتھ آپ کو اپنا یہ جو پاسپورٹ ہے وہ رکھنا بھی ضروری تھا. تو اب یہ نئے جو ڈرائیور لائسنس ہے یہ اس کمی کو پورا کر رہے ہیں، اور آپ صرف ڈرائیور لائسنس رکھتے ہوئے ملک کے اندر سفر کر سکتے ہیں، کیونکہ اس کے اندر انہوں نے ساری معلومات رکھ دی ہیں. تو یہ ٹرمپ انتظامیہ کا تیسرا ٹریول بین ہے جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے. 2017 میں بھی ایک ایسا ہی سفری پابندیاں ہوئی تھیں جن پر مظاہرے بھی کیے گئے تھے اور عدالتیں بھی لگی تھیں اور سپریم کورٹ نے اسے برقرار بھی رکھا تھا. تو ایسا ہوا تھا. تو سوال یہ ہے کہ کیا ہم یہ دیکھیں کہ تاریخ اپنے آپ کو دہرا رہی ہے یا اس بار اس کے اثرات کہیں زیادہ گہرے ہوں گے؟ یہ ابھی دیکھنے کی بات ہے کہ آنے والے دنوں میں اس کی کیا صورت ہوتی ہے. باہر طور ایک بات تو ہے کہ جو اگر آپ سفر کر رہے ہیں امریکہ کے اندر بھی یا باہر جانے کے لیے بھی، تو اس کے لیے پہلے جن چھوٹی چھوٹی باتوں کو نظر انداز کر دیا جاتا تھا ایئرپورٹس کے اوپر بھی یا کچھ بھی، اب ایسا نہیں ہوگا. اور بہت سارے نئے ضابطے اور اصول جو
गाहे गाहे सामने आ रहे हैं उनके मुताबिक पाबंदी आपको करना ही पड़ेगी। जी हाँ। तो बहर तौर इस वीडियो को भी हम समझते हैं कि आप ज़रूर शेयर कर दीजिए ताकि दूसरे लोगों तक भी ये मालूमात पहुंच जाएं, और अगर अच्छा लगे तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा ताकि हम इस चैनल को कायम रखते हुए आप तक मुख्तलिफ मालूमात पहुंचाते रहें। तो और अपने कमेंट्स भी ज़रूर बताएं हमें, ताकि हमें पता चले कि आप इस बारे में क्या राय रखते हैं। और दूसरा ये है कि कमेंट्स के अंदर बाज़ का सवाल भी भेजते हैं हमारे नाज़रीन, जिसके ऊपर हम फिर काम करके आपके लिए प्रोग्राम पेश करते हैं। तो आज की मुलाकात बस इतनी, फिर मुलाकात होगी किसी और मसले के साथ, किसी और रिसर्च वर्क जो शबीर जलान साहब करते हैं उसके साथ। इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।